देखिए आई थिंक एक तो अंडरस्टैंडिंग नहीं इनको डेवोस की कि डेवोस इनके लिए लेवरेज क्या दे सकते। नंबर टू देखिए मैं समझता हूँ कि शॉर्ट साइटेड अब कोई प्रोविंस में वो करोड़ों और अरबों रुपए खर्च कर देंगे अपने पब्लिसिटी में, बड़ी बड़ी एड्स निकलेंगे। मैं उनको बताता हूँ कि 2 दिन ऐड ना निकालें, हमने लैपटॉप प्रोग्राम शुरू कर दिया, हमने ये फलाना कर दिया, बोले 2 दिन ना करें वो ऐड, वही बजट आप लगा दें डेवोस। 2 दिन की उनकी सेल्फ प्रमोशन वाली ऐड की बजट लगा दें डेवोस। और जब किसी ने उनसे पूछा और आपने सुना है कि बैरिस्टर साहब ने क्या बोला, जब डायरेक्टली पूछा गया उतने बहुत पैसे लगे। आई थिंक मेजर इम्पेडिमेंट ये है कि देयर टू मेनी प्लेसेस दैट यू हैव टू गो टू। आप वन विंडो ऑपरेशन बोल तो देते हैं, इट्स अ लिप सर्विस, इट्स नॉट वन विंडो। एंड एवरी कंट्री, प्रोग्रेसिव कंट्री द वर्ल्ड, most countries are not every country, most countries world उसमें आपको वन विंडो ऑपरेशन मिलेगा इन द रियल सेंस। यहाँ पर तो आप वन विंडो घुसते तो हैं and then you find 1,000 other windows opening up. Watch Federal Post. Bold and independent. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसन ज़फ़र। ये है प्रोग्राम टॉकिंग पॉलिटिक्स। इस वक्त हम मौजूद हैं डेवोस में इकराम सहगल साहब के साथ, जिन्होंने पाथफाइंडर ग्रुप ने ये सारा इवेंट पाकिस्तान के लिए अरेंज किया है। बहुत बहुत शुक्रिया सहगल साहब आपके इनवाइट करने के लिए इस इवेंट पे और ये सब कुछ अरेंज करने के लिए पाकिस्तान के लिए। आपने इससे कैसे ऑब्जेक्टिव्स हासिल किए हैं इस इवेंट से, जो अपना सारा अरेंजमेंट किया है? व्हाट इज़ पाकिस्तान गेन फ्रॉम दिस? काइंडली बताइए हमें। सबसे पहली बात है जी, एक इमेज की प्रॉब्लम है पाकिस्तान की। एंड आई थिंक हमारी इमेज, डिस्पाइट द फैक्ट कि हमारी बहुत रिसोर्सेज और पोटेंशियल है, ठीक तरह उसकी मतलब डिस्प्ले नहीं होती कहीं पर। और यहाँ पर दूसरे हर मुल्क के लोग यहाँ पर छाए होते हैं इस हफ्ते में। उनकी आप प्रोमनाड पे जाएं, उनकी आप दिखेंगे डिस्प्ले सेंटर्स हैं, उनके लोग घूम रहे हैं, उनके चाय के स्टॉल्स हैं, स्मॉल स्मॉल। टाटा ने बहुत स्मॉल स्मॉल बनाई हुई है, कतर ने बनाई हुई है, सऊदीया ने बनाई हुई है, चाइना ने आई मीन हर मुल्क ने बनाई हुई है, सिर्फ पाकिस्तान की। तो ये कोई बहुत साल पहले मैंने सोचा था कि भाई पाकिस्तान की कुछ करते हैं ना। मैं यही सोच रहा था कि मैं 1-2 दफ़ा करूँगा तो पाकिस्तान शायद इसमें आए। तो अभी 21 साल हो गए, लेकिन वो सब कुछ आपके हवाले करके हमारे मैं खुश हो हूँ, गए। खुश हूँ जी, कोई परवाह नहीं। इनफैक्ट मेरे लिए बहुत बड़ा एक बोलते हैं कि इट्स अ चैलेंज एंड लाइक ऐसे इट्स एन अपॉर्चुनिटी ऑल्सो। पाकिस्तान की तो ट्रैक्शन मिलती है, और मैं इस बात में ज़रूर कहूँगा कि हमें एज अ कंपनी भी ट्रैक्शन मिलती है। आप देखें, आपने 3 सेशन अटेंड किए हैं जहाँ पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के खुद रिप्रेजेंटेटिव आके, सीनियर रिप्रेजेंटेटिव, एक नहीं सीनियर, एक तो क्लॉड शॉप का खुद बेटा आया ओलिवियर शॉप, दूसरा उनका रीजनल जो हेड है, स्ट्रेटजी हेड है पूरी दुनिया का, तीसरा उनकी आज भी हेड ऑफ एडिसन अलायंस आ रही है। तो माने कि दे आर ऑल्सो गिविंग अस अ लॉट ऑफ प्रमोशन एंड ऑब्वियसली बिजनेस मैन दैट गिव्स अस वेरी। एंड आई थिंक पर्टिकुलरली हमारे मुल्क में जो हमारी वेडिंग है, पर्टिकुलरली अब हमारे शुक्र है कि इस दफ़े चेयरमैन CEO जो है पाकिस्तान सॉफ्टवेयर बोर्ड के, वो आए हैं इस दफ़े। लेकिन आपको जो आपने अगर के करना है एक्सपोर्ट, तो आपकी एक तो टेक्सटाइल है, थोड़ी एग्रीकल्चर, लेकिन आपकी रियल जो है वो वैल्यू और मनी वो आपको सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट में मिलेगी। तो आई थिंक वो बहुत बड़ी एक अचीवमेंट है। और आपने देखा कि फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने भी यही कहा। उसके बाद द नीड फॉर जो अपने लोग जानते हैं, दे वांट टू हियर फ्रॉम यू कि व्हाट यू आर डूइंग। उन्हें सुना कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म तो हम कर रहे हैं, उन्हें सुना कि हम टैक्स को हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ें वो सुनना चाहते थे। हम तो बोल लेंगे, लेकिन अनलेस somebody who is in a public position of public importance वो खुद ना आके बोले, तो आपको तो कभी ये बात नहीं वो कन्विंसिंग नहीं लगती। लेकिन ये आज का जो इवेंट था, स्पेशली जो आज का ब्रेकफास्ट था, वो बलूचिस्तान ब्रेकफास्ट था। ऑफ ऑल द फेडरेटिंग यूनिट्स एंड AJK and GB and other parts of Pakistan, आपने बलूचिस्तान को हाईलाइट किया, इसको इम्पोर्टेंस दी। देखिए, हमने सबको इनवाइट किया। पिछले साल सिंध भी आया था, इस तरफ भी सिंध की
ایک لیٹ اس سے ان کی ریپرزنٹیشن ہے، لیکن جس طرح وہ پچھلے سال آئے تھے اس طرح نہیں آئے، لیکن آئے ضرور ہیں. لیکن بلوچستان امیجیٹلی said yes, we want to project The us. Chief Minister was here. Chief Minister was here. The former Prime Minister Anwar Kakar was here. Yes. And therefore, you know, it's a question of really what do you want to do for your province. And the Chief Minister himself said کہ یہ تو not enough. We'll do more next time. Yes. تو میرے لیے بہت اچھی بات ہے کہ میں نے تو وہ نہیں کرنا، ہوسٹ تو انہوں نے خود کرنا ہے. تو ایٹ لیسٹ 21 سال کی جو جرنی ہے اس میں کچھ نہ کچھ پاکستان ایز اے فیڈریشن نہیں آتا، تو جو فیڈریٹنگ یونٹس ہے وہی آنا شروع ہو جائے. سوال اٹھتا ہے نا سہیل صاحب، پاکستان ایز اے فیڈریشن کیوں نہیں آتا؟ واٹ از اسٹاپنگ دیم؟ دیکھیے آئی تھنک ایک تو انڈرسٹینڈنگ نہیں ان کو ڈیووس کی، کہ ڈیووس ان کے لیے لیوریج کیا دے سکتا ہے. نمبر 2 دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ شارٹ سائٹڈنس ہے. اب کوئی پروونس میں وہ کروڑوں اور اربوں روپے خرچ کر دیں گے اپنے پبلسٹی میں، بڑی بڑی ایڈز نکلیں گے. یس. میں ان کو بتاتا ہوں کہ 2 دن ایڈ نہ نکالیں، وہ کہ ہم نے لیپ ٹاپ پروگرام شروع کر دیا، ہم نے فلانا کر دیا، بولے 2 دن نہ کریں وہ ایڈ، وہی بجٹ آپ لگا دیں ڈیووس کے. 2 دن کے ان کی سیلف پروموشن والی ایڈ کی بجٹ لگا دیں ڈیووس میں. مگر جب کسی نے ان سے پوچھا، اور آپ نے سنا ہے کہ بیرسٹر صاحب نے کیا بولا، جب ڈائریکٹلی پوچھا گیا اتنے بہت پیسے لگتے. تو اپنے پر تو پیسے آپ لگا لیتے ہیں اپنی سیلف پروموشن کے لیے، لیکن جس جگہ میں آپ کو لگانا چاہیے پاکستان کے لیے، دیکھیے ایک ہوتا ہے ایڈ لگانا، ایڈورٹیزمنٹ کرنا اور سیلف پروموشن کرنا، اور ایک ہوتا ہے کنٹری کی پروموشن کرنا. تو آپ اپنے سیلف پروموشن کو زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے دین کنٹری پروموشن. نہیں، اگر تو وہ کنٹری کو پروموٹ کریں گے تو اس میں سیلف پروموشن آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے، ان کی پریزنس ہوگی، ہائی لائٹ ہوں گے. انفارچونیٹلی اتنی آپ کے پاس سفسٹیکیشن اور ایجوکیشن ہونی چاہیے ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. لیکن نا جب آپ کو خود اپنے کارپوریٹ سیکٹر میں نہیں کوئی آدمی رہا ہو، کسی پولیٹیکل اس میں کم رہا ہو، تو بڑی مشکل سے یہ چیزیں. یہاں پہ زیادہ جن لوگوں سے ملاقات ہوئی ہے، بزنس مین اور ڈفرینٹ واکس آف لائف، زیادہ تو لوگ کراچی سے آئے ہیں. سو اس کا مطلب ہے کہ کراچی کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ انٹرپرائزنگ ہیں، دے ہیو بیٹر انڈرسٹینڈنگ کہ اس کا کیا لیوریج ہے اس جگہ کا، اینڈ میٹنگ پیپل فرام آؤٹ سائڈ، واٹ benefits it can bring to Pakistan, and other parts are just very unaware. I think it's not a question of Karachi only. I think people have come from other places also, but yes, you're right, a majority has come from Karachi. But the point is, it's a national thing. You have to project your national interest, and national interest can be only projected by showing your natural potential that's available to you. ٹھیک ہے نا. آپ دیکھیں 2 پرومیننٹ ایمیننٹ اسکالرز آئے ہیں ایکیڈیمکس، اور اسمال ایکیڈیمکس نہیں ہے یہ. مائیکل کوگل مین اور ایڈم اینسٹائن یہ کوئی اسمال میڈیم لیول کے نہیں، دے آر ٹاپ لیول ایکیڈیمکس اینڈ دے آر ٹاکنگ اباؤٹ پاکستان, اینڈ یو ہرڈ them frankly and clearly talk about it. That is what you want to engage in. That is what you want. You want to engage them into a reasonable conversation. You want to engage them into understanding your problems and understanding from them possible solutions also. Both of them, Kugelman and Adam Einstein, were not only giving a critique, but they were giving solutions. ایڈم صاحب نے تو صبح بہت ہی انٹرسٹنگ چیز کی. انہوں نے کہا کہ یہ جو آپ نے سیکیورٹی کا پرابلم کھڑا کیا ہے، سیلف فلفلنگ پروفیسی، سو سیکیورٹی از ناٹ دا میجر impediment in attracting investment in Pakistan. So, but chaliye, last question. I know the next session is about to start. کیا اس وقت میجر امپیڈمنٹ کیا ہے پاکستان میں انویسٹمنٹ اٹریکٹ کرنے کے؟ I think major impediment یہ ہے کہ there are too many places that you have to go to. آپ ون ونڈو آپریشن بول تو دیتے ہیں، it's a lip service. It's not one window operation. And every country, progressive country of the world, most countries are, not every country, most countries of the world, اس میں آپ کو یہ ون ونڈو آپریشن ملے گا in the real sense. یہاں پر تو آپ ون ونڈو گھستے تو ہیں
and then you find 1,000 other windows opening up. Yes, it opens Yeah. 1,000 other ٹھیک windows. ہے So that's the problem. Thank you very much اکرام صاحب, بہت بہت شکریہ. اور میں I would really like to I don't know کہ آپ کا شکریہ کیسے ادا کیا جائے, what you are doing for پاکستان, اور آپ لوگوں کے دیکھنے کا شکریہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.